आदाब नाजरीन, मैं हूं सैयद अहमद जिलानी और आप सभी का इस्तकबाल है उर्दू अदब की एक खास महफिल में। नाजरीन, उर्दू ज़बान और अदब के फ़रोग़ में कश्मीरी पंडितों की हिस्सेदारी पर पेश है ये खास पेशकश। नाजरीन, मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी के ज़ेर एहतमाम भोपाल में कश्मीरी पंडितों की उर्दू ज़बान और अदब में हिस्सेदारी के उन्वान से कौमी सेमिनार का इनेकाद किया गया। कौमी सेमिनार में मुल्क के मुमताज़ उर्दू अदीबों व दानिश्वरों ने शिरकत की और उर्दू ज़बान और अदब के फ़रोग़ में कश्मीरी पंडितों की हिस्सेदारी को नाकाबिल फरामोश करार दिया। उर्दू सिर्फ एक ज़बान ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान की मुश्तरका तहजीब की अमीन है। ये शीरी ज़बान हिंदुस्तान में पैदा हुई, पली बढ़ी और परवान चढ़ी और अब इसके चर्चे सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि एशिया से निकलकर यूरोप में भी आम हैं। उर्दू ज़बान के इर्तिक़ा और इसके फ़रोग़ में बिला लिहाज कौम मिल्लत सभी ज़बानों का ताउन शामिल है। माँ की एक जड़ है, हमारी दरख्त हमारा एक है, शाखें अलग अलग हैं, इसलिए हम पूरी उम्मीद रखते हैं कि हम सब लोग एक ही हैं और इसमें जो आप लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं कि हमारे उस दौर को आज के लोगों के सामने पेश करने का वो एक बहुत अच्छा कदम है। ए बर्ग शाख पर तू महफूज है, हरा है, लेकिन जुदा हुआ तो बस तू है और हवा है। ये मोहब्बत की कहानी नहीं मरती, लेकिन लोग किरदार निभाते हुए मर जाते हैं। हमारे सर की फटी टोपियों पे तंज न कर, हमारे ताज अजायब घरों में रखें। शामिल है इसमें शेख व ब्राह्मण का भी लहू, उर्दू हमारी बाहमी दीवार हो गई। कौमी सेमिनार की सदारत मुमताज़ सहाफ़ी, अदीब व शायर बृजनाथ बेताब ने की, जबकि न्यूज़ 18 नेटवर्क के ग्रुप एडिटर राजेश रैना ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत करके सेमिनार के वक़ार में इजाफा किया। सेमिनार के आगाज से कबल अकेडमी की डायरेक्टर डॉक्टर नुसरत मेहदी ने महकमे सकाफत के डायरेक्टर अदिति कुमार त्रिपाठी का इस्तकबाल किया। अदिति कुमार त्रिपाठी ने सेमिनार में शरीक तमाम मेहमानों और मकाला निगारों का अकेडमी के जरिए शाया की गई किताब को पेश करके इस्तकबाल किया। महकमे सकाफत के डायरेक्टर अदिति कुमार त्रिपाठी ने मेहमानों का इस्तकबाल करते हुए मौजू की अहमियत व इफादियत पर कुछ यूं रोशनी डाली। उर्दू अकादमी है, उर्दू के विकास और उसके जो है निरंतर अनुरक्षण के लिए कमिटेड है और इस दिशा में जो है उर्दू अकादमी ने एक आयोजन किया है जिसमें उर्दू का विकास कहाँ कहाँ से हुआ है उसमें एक तरह से रिसर्च जैसा कार्यक्रम है। तो इसमें कश्मीरी जो पंडित हैं उनके द्वारा जो उर्दू के विभिन्न एरियाज़ हैं उसमें जो काम किया गया है उसको लेकर ये जो चीज़ है वो की गई है और मुझे लगता है कि ये जो है ये परंपरा आगे बढ़ेगी और इसमें जो उर्दू में अवदान है इन कश्मीरी पंडितों का ये ज़रूर सामने आएगा। उर्दू ज़बान की हमागिरी और इस ज़बान से गैर मुस्लिम अदीबों और शायरों के बाहमी रिश्ते की बातें तो मुल्क में बहुत की जाती हैं, लेकिन कश्मीरी पंडितों की उर्दू ज़बान में हिस्सेदारी के उन्वान से अब तक मुल्क में कहीं भी किसी तकरीब का इनेकाद नहीं किया गया। मध्य प्रदेश उर्दू अकादमी इन मानों में मुबारकबाद की मुस्तहक है कि उसने न सिर्फ इस अहम मौजू पर गौर किया बल्कि इस अहम मौजू पर तहकीकी मकाले पेश करने के लिए उर्दू के नंबाज कश्मीरी पंडितों के साथ मुल्क के दूसरे हिस्सों से भी उर्दू के मुमताज दानिश्वरों को मदऊ किया ताकि कश्मीरी पंडितों की उर्दू ज़बान और अदब में हिस्सेदारी के सभी पहलुओं पर गौर किया जा सके। इस ताल्लुक से अकादमी की डायरेक्टर डॉक्टर नुसरत मेहदी कुछ इस अंदाज में अपने ख्यालात का इजहार करती हैं। प्रदेश उर्दू अकादमी का मकसद ये था कि कश्मीरी पंडितों के उर्दू ज़बान और अदब के फ़रोग़ में तरक्की व तरोीज में क्या किरदार रहा है उस पर बातचीत हो और उस पर पेपर्स पढ़े जाएं, कुछ नई नस्ल के लोग उसमें शामिल हों और उस पर तहक़ीक़ करें
اور وہ اس مقصد کو لے کے اس پروگرام کو ہم نے منعقد کیا، جس میں جو ایک ہمارا خیال تھا یا جو تاریخ کہتی ہے کہ کشمیری پنڈتوں نے ہر صنف میں اردو زبان کی کام کیا ہے، وہ سب نکل کر آئے. ان کا وہ کنٹریبیوشن سامنے آیا کہ جس کے بارے میں بہت سے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. سب سے بڑی چیز کشمیر میں اردو کو سرکاری زبان بنانے میں کشمیری پنڈتوں کا بہت بڑا کردار رہا، بہت اہم کردار رہا. تو اس کو ہمیں فراموش نہیں کرنا چاہیے. پھر اگر اردو زبان کی ہر صنف کی بات کریں، فکشن کی بات کریں، شاعری کی بات کریں اور پروز کی بات کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ ہر جگہ کشمیری پنڈتوں کا کام بہت زیادہ ہے جس پر بات چیت ہونی چاہیے. اور مدھیہ پردیش اردو اکیڈمی کے زیر اہتمام بھوپال رویندر بھون کے کنونشن سینٹر میں منعقدہ قومی سیمینار میں مہمانوں کے استقبال کے بعد ممتاز افسانہ نگار دیپک بدکی کی 2 کتابوں کا اجرا کیا گیا. دیپک بدکی کی پہلی کتاب اپنا اپنا سچ ایک ایسا ناول ہے جو کشمیر کے حالات پر لکھا گیا ہے، جبکہ دوسری عصری رجحانات دیپک بدکی کی تحقیقی و تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے. اکیڈمی کے ذریعے منعقدہ سیمینار کی خاص بات یہ بھی تھی کہ اس میں جہاں سینئر ادیبوں کو مدعو کیا گیا تھا، وہیں نئی نسل کو بھی نمائندگی دی گئی تھی. نئی نسل کی نمائندگی کے لیے اننت ناگ سے رافیہ محی الدین کو مدعو کیا گیا تھا. رافیہ محی الدین نے اپنے مقالے میں اردو زبان میں کشمیری پنڈتوں کی خدمات کا مجموعی جائزہ کچھ اس انداز میں پیش کیا. آپ کو میں بتاتی چلی جاؤں کہ کشمیری پنڈت وادی کشمیر کی سیاسی، سماجی، علمی اور ادبی دنیا کا ایک اٹوٹ حصہ ہیں. میرے دل میں ان کے احترام کا لاوا بھرا ہے، مگر کیا کروں؟ میں چیخنا چاہتی ہوں، چلانا چاہتی ہوں، مگر کیا کروں؟ کیوں نہ کرتے؟ کیونکہ یہاں کی دل فریب حسن و جمال کا اظہار اردو جیسی میٹھی زبان سے ہی ممکن تھا. یہ کوئی پرائی زبان نہیں، بلکہ اس کا جنم ہندوستان میں ہی ہوا ہے. یہ ہر مذہب و ملت کی زبان ہے. یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ ادبی لحاظ سے کشمیر کو ایک امتیازی حیثیت حاصل ہے. یہاں کی سرزمین علم و ادب کے لیے زرخیز مانی جاتی ہے. اتنا ہی نہیں، یہ ایک باشعور اور باہمت طبقے کا خطہ ہے. یہاں یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ کشمیر میں کشمیری پنڈتوں نے اردو زبان و ادب کو نہ صرف فروغ دیا بلکہ اردو کے ارتقائی عمل میں بھی انہوں نے سنگ میل کا کردار ادا کیا. اندور سے تشریف لائے ممتاز ادیب ڈاکٹر عزیز عرفان نے اپنا مقالہ کشمیر میں صوفیزم اور اردو کے ساتھ کشمیری پنڈتوں کی عظیم خدمات کے حوالے سے پیش کیا. طرح کی کوششوں سے عوام کے درمیان اتحاد و تفاہم کا جو رشتہ مضبوط ہوتا ہے، جو قوموں کے وسیع تر مفاد میں ضامن ہے. صدیوں پر محیط تہذیبی رشتوں میں یوں ہی توانائی حاصل کرتے ہیں. صلح و آشتی اور امن و دوستی صوفیہ کی زندگی بھر کی ریاضتوں کا ثمرہ ہے، اور یہ جو تقریب آراستہ ہے اس تسلسل کی ایک کڑی کے طور پر سمجھی جانی چاہیے. یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ کشمیر میں اردو زبان کو سرکاری زبان بنانے کا کارنامہ بھی کشمیری پنڈتوں نے انجام دیا ہے. کشمیری پنڈتوں نے جس طرح سے اردو زبان کو اپنی دامن سے لگایا، اسی طرح انہوں نے سنسکرت اور فارسی میں شاہکار ادب تخلیق کیے ہیں. کشمیری پنڈتوں نے اپنی تخلیق سے اردو زبان کو نہ صرف ثروت مند بنایا ہے بلکہ انہوں نے اپنی ہجرت میں بھی اس شیریں زبان کو اپنی رگجاں کی طرح ساتھ رکھا، اور جہاں جہاں بھی رہے اپنی تہذیب کے ساتھ اردو زبان کی آبیاری میں اپنا خون جگر صرف کرتے رہے. سیمینار کے مہمان خصوصی نیوز 18 نیٹ ورک کے گروپ ایڈیٹر راجیش رینا نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اردو خالص ہندوستانی زبان ہے اور اس زبان کا سررشتہ حیات سبھی قوموں کے لوگوں سے مشترکہ طور پر جڑا ہے. اردو کو کسی مخصوص مذہب کی زبان قرار دینا مناسب نہیں ہے. راجیش رینا نے کچھ اس انداز میں اپنے خیالات کا اظہار کیا. کشمیری پنڈتوں کی تاریخ دیکھیں گے، لیکن آپ سب کو معلوم ہے کہ کشمیری پنڈت جموں کشمیر میں اکثریت میں رہے ہیں. 2 سے 3% ہماری آبادی تھی.
لیکن ہمیں کبھی ایسا نہیں محسوس ہوا کہ ہم اقلیتی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں. اس کی وجہ کیا تھی؟ کبھی آپ میں سے کسی نے اس کا انالیسس کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی جو وہاں کی سرکاری زبان ہوتی تھی کشمیر کی، آپ کسی بھی دور کو دیکھ لیجیے، ہر دور میں جو وہاں کی زبان ہوتی تھی سرکاری، اس کو کشمیری پنڈت گلے لگاتا تھا. ہم نے بھی خود کو تھوڑا بہت اس زبان سے دور کر دیا. اگر ہم نے ایسا نہیں کیا ہوتا تو آج اس محفل میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جو 50% آڈینس ہوگی وہ اردو کو اردو میں نہیں پڑھ سکتے ہیں، وہ دیوناگری میں پڑھیں گے. جو رسم الخط ہے اس کا، ہم اس سے محروم ہوتے جا رہے ہیں. ہماری جو نئی پیڑھی ہے وہ حروف تہجی سے ناواقف ہے. کیا اس کی وجہ کیا ہے؟ ہر چیز ہم سرکار پر ہی نہیں چھوڑ سکتے. ہمارا بھی اپنا کچھ کنٹریبیوشن ہونا چاہیے. جو ہمارے ادارے ہیں کہ ہندوستان میں جو اردو کے ادارے تھے جن کا کام یہ تھا کہ وہ اردو کے فروغ کے لیے کام کرے، اس کا دائرہ اور بڑھائے، اس کا دائرہ اور وسیع کرے، لیکن آج تک دیکھا گیا کہ پچھلے 30 40 50 سال میں وہ صرف سیمیناروں تک ہی محدود رہے، وہ صرف بک ریلیزز تک ہی محدود رہے. جو گراؤنڈ لیول پہ جو کام کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا. کشمیری پنڈتوں نے صرف کشمیر میں ہی رہ کر اردو کی آبیاری کا فریضہ انجام نہیں دیا، بلکہ یہ جہاں جہاں بھی گئے اردو کی زلف گرہ گیر کے اسیر رہے. اردو کی آبیاری میں مسلمانوں کے دوش بدوش، کائستوں، سکھوں، مارواڑیوں اور بالخصوص کشمیری پنڈتوں نے جو کردار ادا کیا ہے وہ بے مثل ہے. ممتاز محقق و ناقد ڈاکٹر محمد نعمان نے اپنا تحقیقی مقالہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ اردو زبان کے فروغ میں ایسے کشمیری پنڈت گزرے ہیں جن کے ذکر کے بغیر اردو ادب کی تاریخ نامکمل ہے. اردو زبان کی تعمیر و تشکیل و ترقی اور اردو ادب کی ترویج و نشر و اشاعت میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، پارسی، جین سبھی مذاہب سے تعلق رکھنے والے اشخاص و افراد نے یکساں طور پر حصہ لے کر تاریخ ساز کلیدی کردار ادا کیا ہے. اردو زبان کے آغاز و ارتقاء میں مسلم شعراء اور ادباء کے اور صحافیوں کے دوش بدوش غیر مسلم قلمکاروں نے بھی حصہ داری نبھائی ہے. بادشاہ شاہجہاں کے عہد میں چندر بھان گئے، لیکن تاریخ ادب اردو میں ان کا نام اور کام سنہری حروف میں ہمیشہ جگمگاتا رہے گا. علامہ ڈاکٹر صاحب محمد اقبال کے اجداد کشمیری پنڈت تھے. ان کا گوتر سپرو تھا. اقبال نے اپنے برہمن زادہ ہونے پر ہمیشہ فخر و ناز کا اظہار کیا ہے. ضرب کلیم کی نظم ایک فلسفہ زدہ سید زادے کے نام میں وہ فخریہ طور پر اعتراف کرتے ہیں کہ میں اصل کا خاص سومناتی آبا میرے لاتی و مناتی، تو سید ہاشمی کی اولاد میری کف خاک برہمن زاد ہے. فلسفہ میرے آب و گل میں پوشیدہ ہے ریشہ ہائی دل میں. اقبال نے اپنے قدیم آبائی وطن کشمیر سے ذہنی رشتہ ہمیشہ قائم رکھا. اپنے فارسی شعروں میں بھی انہوں نے اس کا اعتراف کیا ہے. ایک شعر مرزا بس سیاست دل و دی باختہ ان جز برہمن پسرے محرم اسرار کجاست. مدھیہ پردیش اردو اکیڈمی کے زیر اہتمام بھوپال میں منعقدہ سیمینار میں جموں سے ممتاز ادیب خالد حسین نے بھی شرکت کی تھی. خالد حسین اردو، پنجابی، کشمیری، پہاڑی، انگریزی زبان کے بڑے عالم ہیں. نئے زمانے میں ان کے افسانوں کو اردو میں وہی مقام حاصل ہے جو 20ویں صدی میں منٹو کے افسانوں کو حاصل تھا. خالد حسین کی مختلف موضوعات پر 19 کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں. وہ کشمیر ایڈمنسٹریٹو سروس میں مختلف عہدوں پر بھی فائز رہے ہیں. کشمیر کے حالات پر ان کی کتاب جنت گرہن ایک دستاویز کی حیثیت کی حامل ہے. ستی کا سورج، اشتہاروں والی حویلی اور میں زندہ آدمی ہوں خالد حسین کی ایسی کتابیں ہیں جو ادب میں اضافے کا کام کرتی ہیں. خالد حسین نے آزادی کی بعد کشمیر میں اردو زبان کے فروغ کے ساتھ مسلمانوں کی تعلیم و تربیت میں کشمیری پنڈتوں کی حصہ داری کو خصوصیت کے ساتھ پیش کیا. کشمیر میں
ख़ास तौर पे 1947 के बाद जो एजुकेशन का जो एक इनकलाब आया, उसमें सबसे ज़्यादा जो हिस्सा है वो हमारे कश्मीरी पंडित भाइयों का है। इससे पहले भी 47 से पहले भी महाराजाओं के दौर में भी जो उर्दू पढ़ाने वाले जो हमारे असातिज़ा थे, उनमें 80% लोग जो थे वो कश्मीरी पंडित ही थे। तो ये कह लीजिए कि आज की जो जनरेशन है वहाँ, इनके वालिदैन जो थे वो कश्मीरी पंडितों के मरून मिन्नत हैं कि उन्होंने उनको तालीम के ज़ेवर से आरास्ता किया। हमारे यहाँ ये सोचा भी नहीं जा सकता कि कोई लड़की जो है उसकी शादी हो और वो ग्रेजुएट ना हो। तो ये सब जो है ये हमारे कश्मीरी पंडित भाइयों की देन है। मध्य प्रदेश उर्दू अकेडमी ने अपने खुसूसी सेमिनार में कश्मीरी पंडितों की उर्दू ज़बान और अदब में हिस्सेदारी पर गुफ्तगू के लिए उर्दू के गौहर नायाब को यकजा किया था। सेमिनार में उर्दू के मुमताज़ नाक़िद व अफसाना निगार दीपक बुदकी को भी मदऊ किया गया था। बुदकी ने आला तालीम साइंस में जरूर हासिल की है, लेकिन उर्दू उनके दिल की जबान है। उन्होंने 1970 में अपना पहला अफसाना सलमा लिखा था, जिसकी अदबी हलकों में कुछ इस अंदाज में पजीराई की गई कि दीपक बुदकी ने फिर पीछे पलटकर नहीं देखा। उर्दू में अब तक इनके 150 अफसाने शाया होकर मंजर आम पर आ चुके हैं। उर्दू के गैर मुस्लिम अफसाना निगार और कृष्णचंद मेरी नजर में के उन्वान से भी किताब लिखी है। इनके अफसानों में चिनार मोहब्बत की अलामत के तौर पर पेश किया गया है। जब इन्होंने सेमिनार में अपना अफसाना जड़ों की तलाश को पेश किया तो लोग अश अश कर उठे। मकान देखने की ख्वाहिश जाहिर थी, मगर न तो हालात ऐसे थे और न उसकी सेहत ऐसी थी कि वादी की सैर करने के लिए ले जाते। फिर अचानक एक रोज उनकी आंखें हमेशा के लिए बंद हो गई। मां को बिछड़े हुए करीबन 5 साल हो गए। दमे एतजार की इसकी तड़प को देखकर शीतल ने इरादा किया कि वो एक बार अपने आबाई वतन को देखने जरूर जाएगी। अब तो किस्मत ने भी यावरी की थी। जाकिर हुसैन कॉलेज ऑफ मास कम्युनिकेशन दिल्ली से जर्नलिज्म की पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री हासिल करके उसकी तकर्री इंटरनेशनल टेलीविजन ITV में बायसे रिपोर्टर हुई थी। उधर बाहर आते ही उसका ट्रांसफर अपने कस्बे सोपोर में हुआ। नगराई ने बारामूला का घर तो खाली कर दिया, मगर हिमाल का दिल खाली न कर सका। रुखसत के वक्त वो बोझिल कदमों से चलते हुए इधर उधर देखता रहा, मगर हिमाल का कहीं कोई नामो निशान भी न मिल रहा था। मध्य प्रदेश उर्दू अकेडमी के ज़ेर एहतमाम कश्मीरी पंडितों की उर्दू ज़बान व अदब में हिस्सेदारी के उन्वान से मुनक्कदा सेमिनार की सदारत के फराज मुमताज़ सहाफ़ी, अदीब व शायर ब्रिजनाथ बेताब ने अंजाम दिए। ब्रिजनाथ बेताब ने सहाफत के जितने भी शोबे हैं सब में अपनी खिदमात अंजाम दी हैं। वो साहित्य अकेडमी, एडवाइजरी बोर्ड के रुकन, नेशनल बुक ट्रस्ट और JK कल्चरल अकेडमी के भी रुकन रहे हैं। उर्दू, हिंदी और अंग्रेजी में तीनों जबानों में इनकी किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं। उर्दू में उनका शेरी मजमुआ सरगोशियां के नाम से शाया होकर उर्दू के अदबी हलकों में मकबूलियत हासिल कर चुका है। ब्रिजनाथ बेताब ने अपने सदारती खुतबे के हवाले से कश्मीरी पंडितों की उर्दू जबान में जहां खिदमात को पेश किया, वहीं उन्होंने कश्मीरी पंडितों के जरिए लिखी गई नात पाक का खुसूसियत के साथ जिक्र किया। ब्रिजनाथ बेताब ने अपने सदारती खुतबे में कश्मीर में उर्दू जबान की इब्तिदा के साथ उर्दू सहाफत में कश्मीरी पंडितों की गैर मामूली खिदमात को भी हवालों के साथ कुछ इस अंदाज में पेश किया। मोहम्मद अब्दुल्ला स्टेज पे उभरे, उन्होंने एक नारा दिया, नारा उर्दू में। हमारे यहाँ आप तब से अब तक देख लीजिए, याद कीजिए, हमने कश्मीरी में कोई नारा कभी नहीं लगाया। हम जब भी नारा लगाते हैं, कोई चीखते हैं, चिल्लाते हैं, उर्दू में चिल्लाते हैं। मेरी पंडितों के तई एक एहतराम आज इस माहौल में भी जिंदा है, कायम है। वो इसलिए है कि कश्मीरी पंडितों ने कुछ तो ऐसा किया होगा। कश्मीरी पंडित पूरे हिंदुस्तान में फैले,
अफगानों के गवर्नर बने, मुगलों के खास एलची रहे, कुछ तो कश्मीरी पंडित में होगा। और हमारी रिवायत क्या, शेर कश्मीर का क्या इरशाद, हमारे यहाँ जो सबसे पॉपुलर और ब्यूटीफुल शिव भजन है वो मोहम्मद अब्दुल्ला तिब्बत बकाल ने गाया। हमारे यहाँ जो सबसे बेहतरीन नाते शरीफ है, या नबी गोश फरियादन था, वो मोहनलाल एमा ने गाई। ये हमारी रिवायतें हैं। मध्य प्रदेश उर्दू अकेडमी के ज़ेर एहतमाम मुनक्कदा कौमी सेमिनार में अकेडमी के माली ताउन से शाया किताबों का भी ब्रिजनाथ बेताब, राजेश रैना, दीपक बुद्की, खालिद हुसैन और सैयद सलाहुद्दीन के हाथों इजरा किया गया। अकेडमी के जरिए जिन किताबों का इजरा किया गया उनमें नेमतुल्लाह नदवी की किताब अक्स जमील, मोहम्मद खालिद आबिदी की किताब बाज़गश्त, मोहम्मद याकूब साबिर की किताब दस्तक, अब्दुल अजीज रोशन की किताब दिन भी रोशन रात भी रोशन, शाहिद सागरी की किताब रोज़न फिक्र, हनीफ अव्वल की किताब सिलसिले ख्वाबों के और आदर्श दुबे की किताब गजल का आंगन का नाम काबिल जिक्र है। अकेडमी के ज़ेर एहतमाम इस मौके पर कुल हिंद मुशायरे का भी इनकाद किया गया। कुल हिंद मुशायरे की सदारत के फराइज सैयद सलाहुद्दीन दुबई ने अंजाम दिए। मेहमान खुसूसी न्यूज़ 18 नेटवर्क के ग्रुप एडिटर राजेश रैना थे। अकेडमी के ज़ेर एहतमाम कश्मीरी पंडितों की उर्दू ज़बान और अदब में हिस्सेदारी के उन्वान से मुनक्कदा सेमिनार की न सिर्फ पजीराई की गई बल्कि अकेडमी ने इस सिलसिले को आगे भी जारी रखने का फैसला किया है ताकि कश्मीरी पंडितों की उर्दू ज़बान और अदब में हिस्सेदारी को नई नस्ल के सामने पेश किया जा सके। अकेडमी के जरिए सेमिनार में पेश किए गए तहकीकी मकाले अकेडमी की मैगजीन तमसल में कश्मीरी पंडितों की उर्दू ज़बान और अदब में हिस्सेदारी के खुसूसी शुमारे के तौर पर भी शाया करने का फैसला किया गया है। भोपाल से डॉक्टर मेहताब आलम की रिपोर्ट। नाजरीन, खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। इजाजत दें। आदाब।